तारुफ इंसानी फितरत की एक खूबसूरत जहत यह है कि हम दूसरों के दुख और खुशी का एहसास कर सकते हैं। जब हम किसी के जज्बात को समझकर उनका ख्याल रखते हैं तो मुआशरा मजीद हमदर्द, मोहब्बत भरा और पुरसुकून बनता है। मगर अक्सर हम लाशऊरी तौर पर अजान बोझ कर दूसरों का दिल दुखा बैठते हैं। आज इस मज़मून में हम दूसरों का दिल दुखाना नहीं के मौजू पर मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। इसकी वजूहात, नताइज और उसके तदारुक के तरीके पर रोशनी डालेंगे। एक इंसानी जज्बात की नज़ाकत। इंसान के दिल में बसने वाले जज्बात मजबूत मगर फितरी तौर पर निहायत नाजुक भी हैं। एक छोटा सा लफ्जी मामला, लापरवाही का फेल किसी के एहसासात को ठेस पहुंचा सकता है। मिसाल के तौर पर बेसोचे समझे कोई तंजिया जुमला मजाक भी दिल आज़ारी का बाइस बन सकता है। जज्बाती जख्मी होना जिस्मानी जख्मों से कम तकलीफ दे नहीं होता, बल्कि ये अंदर से टूट जाता है और बाद में भरना बहुत मुश्किल होता है। दो लफ्जी और अमली दिल दिलाना। दूसरों का दिल दुखाने के दो बुनियादी जराए हैं। लफ्जी दिल आज़ारी, तज़हीक, तंस, बेमानी, चुपलाती और नामुनासिब हंसी मज़ा। अमली दिल दिलाना, झूठ बोल कर कायल करना, वदा खिलाफी, अदावत भरे रवैये, किसी का साजिश में धोखा देना। लफ्जी और अमली दोनों ही सूरतों में दिल आज़ारी का असर गहरा होता है, क्योंकि हर एक इंसान चाहता है कि इसके जज्बात का लिहाज रखा जाए। तीन बच्चों और बड़ों पर असरात। जब हम बच्चों को बड़ों को दिल दिखाते हैं तो उनके अंदर एतमाद की कमी जन्म लेती है। बच्चों की नफ्सियाती नशोनुमा मुतासिर होती है और वो खुद को कम गैर महफूज महसूस करने लगते। बड़ी अफराद में भी एतमादी सतह गिर जाती है और वो दूसरों के साथ ताल्लुकात में दरार महसूस करने लगते हैं। चार दोस्ती में अहमियत। दोस्ती का बुनियादी दारोमदार एहतराम और एतमाद पर होता है। जब दोस्त एक दूसरे के जज्बात का लिहाज रखते हैं तो रिश्ता मजीद मजबूत होता है, मगर दिल आज़ारी से पैदा होने वाला टूटा हुआ एतमाद फिर से बहाल करना आसान नहीं होता। 5 खानदान में जज्बाती हम आहंगी घर का माहौल तभी खुशगवार रहता है जब तमाम अफराद एक दूसरे के दिल का ख्याल रखते हो। वालिदैन का बच्चों को दिल दुखाना, वालिदैन का आपस में लड़ना बच्चों के ज़हन पर मनफी असरात मुरतब करता है। यास के बरक्स हमदर्दी और मोहब्बत से लबरेज माहौल में बच्चे खुद भी मोहब्बत और एहतराम सीखते हैं। 6 मुआशरती रिश्ते और फ़िरका व कौम। मुआशरा जितना ज़्यादा हम आहंग होगा, अमन और तरक्की के इम्कानात इतने ही बढ़ जाएंगे। मगर जब दिल आज़ारी का रुझान मुआशरती राबतों में घड़ जाए तो फ़िरका वाराना नस्ली तनाव पैदा होता है। लिहाजा हर फर्द को चाहिए कि अवामी और निजी सतह पर दूसरों का दिल न दिखाए ताकि समाजी हम आहंगी को फ़रोग़ मिले। 7 स्कूल और कॉलेज के माहौल में तालिब इल्मों के दरमियान रिश्ता इस वक्त मजबूत होता है जब वो एक दूसरे को तस्लीम करते और एहतराम देते हैं। किसी के तालीमी मसाइल, आज़ाती कमज़ोरियों पर मजाक उड़ाना, नफरत अंगेज तबसरे करना न सिर्फ दिल दिखाता है बल्कि तालीमी माहौल को जहरीला भी बना देता है। 8 मुलाजमत की जगह पर पेशा वराना रवैये। दफ्तरी माहौल में पेशा वराना और मुस्बत रवैया बहुत अहम है। एक मनफी कमेंट गलत तासुर पैदा करना एक साथी के दिल में शकूक व शुबहात और इंतशार को जन्म देता है। इसके अलावा टीम वर्क मुतासिर होता है और काम की पैदावारियत में कमी आती है। दिल आज़ारी के तवील मुद्दती नताइज। जो लोग बार बार दूसरों का दिल दिखाते हैं उनके गिर्द लोग कम होते चले जाते हैं। रिश्ते टूटने और एतमाद खत्म होने की सूरत में इंसान तन्हाई का शिकार हो सकता है। जहनी दबाव, इस्तिराब और अफसरदगी के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 10 दूसरों के जज्बात कैसे समझें। सुनने की खूबियां पैदा करें। गुफ्तगू के दौरान मुकम्मल तवज्जो दें। हल्के इशारों को भांपें। किसी के चेहरे के तासुरात बोलने के अंदाज से आप उनके जज्बात समझ सकते हैं। खुद को दूसरे की जगह रख कर सोचें। पुत्थी तसव्वुर करें अगर आप ऐसी बात सुनते तो कैसा महसूस करते। 11 दिल आज़ारी से बचने के अमली तरीके। बोलने से पहले सोचें, क्या मेरा लफ्ज़ रवैया किसी की दिल आज़ारी का बाइस तो नहीं बनेगा। मुस्बत अल्फाज इस्तेमाल करें। तारीफ और हौसला अफजाई के जुमले बजाय तनकीद के अख्तिलाफ राय मोहब्बत और शाइस्तगी से बयान करें। जारहाना लहजे की बजाय तहम्मुल और माकूल दलाइल हों। 12 मुआफ़ी मांगने का फ़िल्म
اگر کسی سے غلطی سے اجان بوجھ کر دل دکھا بیٹھا ہے تو فوری طور پر معافی مانگنا ضروری ہے۔ معافی مندرجہ ذیل پہلوؤں پر مشتمل ہو۔ ایک غلطی کا اعتراف دو مخلصانہ افسوس کا اظہار، 3 اثرات کو تسلیم کرنا، 4 اصلاح کی نیت اور وعدہ کیا۔ ہمدردی پیدا کرنے کے طریقے، دن میں ایک بار ضرور کسی کے لیے اچھا کام کریں۔ مدد کر چبتی تحائف، تحریری کارڈ، خوش اخلاقی کا مظاہرہ کر دوسروں ہے کہ اچھے کاموں کی اپنی زبان میں تعریف کریں۔ 15 معاشرے کے لیے فوائد، جب ہر فرد دوسروں کا دل نہ دکھائے گا تو خاندان مضبوط ہوں گے، اسکول و کالج میں مثبت ماحول قائم ہوگا، دفتر میں پیداواری صلاحیت بڑھے گی، معاشرتی ہم آہنگی اور امن بحال ہوگا۔ نتیجہ، دوسروں کا دل نہ دکھانا صرف اخلاقی فریضہ نہیں بلکہ ایک معاشرتی ضرورت بھی ہے۔ ایک ہمدرد، محبت بھرا اور باہمی احترام والا معاشرہ تبھی تشکیل پا سکتا ہے جب ہم اپنے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے جذبات کا احترام کریں۔ دل آزاری سے پیدا ہونے والے زخم بھرنا مشکل ہے، مگر ہمدردی اور محبت کے زخم فوراً بھر جاتے ہیں۔ آج سے فیصلہ کیجئے کہ آپ اپنے الفاظ اور رویے میں نرمی لے کر آئیں گے۔ اس طرح نہ صرف دوسروں کے دل خوش ہوں گے بلکہ آپ خود بھی اندر سے مطمئن اور خوش رہیں گے۔ اکثر چھوٹے چھوٹے اچھے ارادے بڑے خوبصورت سماجی نتائج لاتے۔ آئیے عہد کریں کہ آج سے دوسروں کا دل دکھانا نہیں، آپ کی زندگی کا اصول بنے گا۔ تعارف انسانی زندگی میں جذبات اور احساسات کا بہت بڑا حصہ ہوتا ہے۔ جب ہم کسی سے ملتے ہیں، بات کرتے ہیں یا ہنستے ہیں تو ہماری زبان کے الفاظ، ہمارا لہجہ اور ہمارے چہرے کے تاثرات سب کسی نہ کسی طرح دوسروں کے دل و دماغ کو چھو جاتے ہیں۔ یہ چھو جان مثبت بھی ہو سکتی ہے اور منفی بھی۔ اگر ہم احتیاط نہ کریں تو بے دھیانی میں مذاقنا بھی کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچا سکتے ہیں۔ دل دکھنا صرف چند منٹ کا واقعہ نہیں ہوتا بلکہ طویل عرصے تک ذہن میں رہتا ہے اور اکثر اوقات رشتوں میں دراڑیں ڈال دیتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم دوسروں کے جذبات کا خیال رکھیں، ہمدردی کا مظاہرہ کریں اور اپنی باتوں عمل سے کسی کا دل نہ دکھائیں۔ اس مضمون میں ہم 4 مختصر کہانیوں کے ذریعے دیکھیں گے کہ کیسے معمولی سی بے احتیاطی بھی کسی کے دل کو مٹھی کے نیچے رونق سکتی ہے۔ پھر جانیں گے کہ دوسروں کے جذبات کا احترام کس طرح زندگی میں خوشیوں اور سکون کا باعث بنتا ہے۔ پہلی کہانی، احسان اور اس کی مسکان۔ احسان اسکول میں نیا آیا تھا، اس کی آج پہلی دن کی کلاس تھی۔ ٹیچر نے طلبہ کو گروپ میں بانٹ کر ایک پروجیکٹ بتایا۔ احسان بھی ایک گروپ میں شامل ہو گیا۔ گروپ کے دیگر بچوں نے اس سے مذاق کرنے شروع کر دیا کہ وہ کلاس میں کتنے دن رہے گا۔ اس کا لہجہ اور سرائیکی لہجہ انہوں نے پسند نہیں کیا۔ احسان نے ہچکچا کر جواب دیا، میں یہاں ابھی آیا ہوں، اب سب میرے ساتھ کام کر کے میرا ساتھ دیں، اچھا پروجیکٹ بنے گا۔ تاہم گروپ کے چند بچوں نے اس کا لہجہ اڑاتے ہوئے کہا، تمہاری سرائیکی میں کچھ بھی نہیں بنتا۔ اس پر پورے گروپ نے ہنسی میں شامل ہو کر اسے بے وقوف سمجھا۔ احسان کا دل ٹوٹ گیا، اس کی آنکھوں میں آنسو اور جسم میں ایک عجیب سی بے چینی سی چھا گئی۔ اس دن اس نے کلاس میں ٹھیک طرح سے حصہ نہیں لیا اور گروپ نے بھی پروجیکٹ میں اس کی رائے کو نظر انداز کر دیا۔ بعد میں ٹیچر نے سب سے بات کی اور پتہ چلا کہ احسان بہت حساس ہے۔ ٹیچر نے بچوں کو سمجھایا کہ کسی کے لہجے زبان کا مذاق بنانا نہیں چاہیے۔ چوہے نے معذرت کی اور احسان کو دوبارہ شامل کیا۔ اگلے دن احسان نے خوشی سے پروجیکٹ مکمل کیا اور سب نے اس کی تعریف کی۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ لوگوں کی خصوصیات کا مذاق اڑانے سے نہ صرف ان کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے بلکہ آپ کے اپنے رویے اور آپ کے رشتوں پر بھی منفی اثر پڑتا ہے۔ دوسری کہانی، پریا کی نرم بات۔ پریا اپنی دادی اماں کی بہت خیال رکھتی تھی۔ دادی اماں کو چلنے پھرنے میں مشکل ہوتی تھی، اس لیے پریا ہمیشہ دادی اماں کے ساتھ گھر کے کام کرتی اور ان کا ہاتھ بٹاتی۔ ایک دن جب دادی اماں نے پریا کے بنائے ہوئے تکے کھائے تو بولے، پریا بیٹی یہ تکے ذرا زیادہ نم ہے، ذائقہ کچھ اچھا نہیں لگا۔ پریا نے فوراً ٹوک دیا، او دادی اماں، نم کی کیا بات ہے، میں نے پوری دلجمی سے مصالحوں کو ٹیسٹ کیا تھا۔ دادی اماں نے اپنی بات دہرائی تو پریا کا چہرہ مٹی میں سمٹ گیا۔ اس کو ایسا لگا کہ اس کا ذاتی فخر مجروح ہوا۔ وہ خاموش ہو کر وہیں سے اٹھ کر چلی گئی۔ شام تک پریا نے نہ اپنا کھانا کھایا نہ دادی اماں کے ساتھ اکیلے میں بات کی۔ رات کو جب دادی اماں نے دیکھا کہ پریا اداس ہے تو انہوں نے اپنی بات پر معذرت کی، کہا، بیٹا میں نے برا نہیں کہا، بس ذائقے کی بات تھی۔ تمہارا ہاتھ بہت صاف ہے اور کھانا بہت خوش ذائقہ ہوتا ہے۔
प्रिया ने मुआफ कर दिया, मगर ये वाकया दोनों को ये सिखाता है कि नरमी और लिहाज के साथ तनकीद करना ही मोहब्बत होती है। बराह रास्त सख्त बात से मजीद फासिले बढ़ जाते। आउटसर कहानी। नादिर और तंजिया तबसरा। नादिर एक खुश मिजाज लड़का थे। तारुफ इंसानी फितरत की एक खूबसूरत जहत यह है कि हम दूसरों के दुख और खुशी का एहसास कर सकते हैं। जब हम किसी के जज्बात को समझकर उनका ख्याल रखते हैं तो मुआशरा मजीद हमदर्द, मोहब्बत भरा और पुरसुकून बनता है। मगर अक्सर हम लाशऊरी तौर पर अजान बोझ कर दूसरों का दिल दुखा बैठते हैं। आज इस मजमून